बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मेरे प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, परवरदिगार से दुआ करती हूँ परवरदिगार आलम आप सबको हमेशा हर काम में कामयाबियों से हमकिनार करें। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, आज की क़िस्त नंबर 8 है और बहलोल दाना, अक़लमंदी का ख़ज़ाना, अहले बैत का दीवाना, बहलोल दाना, कहानी नंबर 25। तो चलें आए शुरू करते हैं। बहलोल बाज़ार से गुज़र रहा था कि एक शख्स ने दामन पकड़ लिया। बहलोल ने उसकी तरफ देखा। क्या बात है भाई, मुझे क्यों रोका है? वो परेशानी से बोला, जनाब शेख बहलोल, खुदा के लिए मेरी मदद कीजिए वरना बेमौत मारा जाऊंगा। क्यों, खैरियत तो है? बहलोल ने पूछा। बस खैरियत ही तो नहीं, मेरी ज़बान ने आज मुझे मरवा दिया है। मैं अपनी मौत का सामान खुद अपने हाथों किया है। वो तासुफ़ से कहने लगा। बताओ तो सही क्या हुआ? बहलोल ने इस्तग़फ़ार किया। क्या बताऊँ जनाब, अपनी हिमाकत का हाल अपनी ज़बान से किस तरह कहूँ। दरअसल हुआ यूँ कि हाकिम कूफा की खिदमत में किसी ने एक बेहद खूबसूरत गधा पेश किया। सब लोग इसकी तारीफ़ करने लगे। कोई कहता था ये बहुत आला नस्ल का गधा है, कोई कहता था इसे खूब सिधाया गया, कोई कहता था ये बहुत चाक व चौबंद और मुस्तैद है। मेरे मुंह से कहीं निकल गई, ये गधा तो इतना दानिशमंद है कि इसे पढ़ाया जा सकता है। बस इतना कहना था कि हाकिम ने मेरी बात पकड़ ली। मेरे मुखालिफों ने इसे और हवा दी, यहाँ तक कि हाकिम ने मुझे हुक्म दिया कि मैं गधे को पढ़ाऊँ और अपना कौल सच करके दिखाऊँ। अगर मैं इसमें कामयाब हो गया तो मुझे इनाम और इकराम दिया जाएगा, और अगर मैं नाकाम हुआ तो मेरी गर्दन मारी जाएगी। मैं सख्त मुसीबत में हूँ भाई बहलोल, मेरी जान पे बनी है, खुदा के लिए कोई सूरत पैदा करो कि मैं बच जाऊँ। बहलोल बोला, भाई गम ना कर, मैं तुझे एक तरकीब बता दूंगा। आगे जो अल्लाह को मंजूर। मुकर्ररा मुद्दत पर बाद हाकिम कूफा ने उसे तलब किया। वो गधे को लेकर उसके दरबार में पहुंचा। सारा दरबार खचाखच भरा था। लोग बड़े शौक़ से देख रहे थे कि पढ़ा लिखा गधा क्यों कर अपने फ़न का मुजाहरा करता है। उस शख्स ने उस गधे के सामने किताब रखी। गधा सफ़े उलटने लगा और आहिस्ता आहिस्ता वो तमाम सफ़े उलट गया, और जब किताब बंद कर चुका तो इसने ज़ोर से पुकारा, ढेंचो ढेंचो ढेंचो। हाज़रीन और हक्काम हैरान रह गए। उन्होंने तस्लीम कर लिया कि गधा तमाम किताब पढ़ चुका है और अपनी ज़बान में इस बात का ऐलान कर रहा है। हाकिम ने शख्स को भारी इनाम और इकराम दिया। हाकिम ने उस शख्स को भारी इनाम और इकराम दिया। खुश खुश वापस आया और बहलोल की खिदमत में पहुंचा। जनाब शेख बहलोल, ये इनाम और इकराम ये सब आपका हक़ है। अगर आप मुझे वो तरकीब ना बताते तो मैं अपनी जान से भी जाता। करीबी खड़ा एक शख्स बोला, वो तरकीब क्या है जिसने गधे को सारी किताब पढ़वा दी? वो शख्स हंसा और बोला, अब तो मेरी जान बच गई। सो इस तरकीब को बता देने में कोई हर्ज नहीं है। जिसको अपने गधे को पढ़वाना है वो इस तरीक़े से पढ़वाए। हाँ भाई बताओ, दू शख्स बोलने लगा। सुनो भाई, वो किताब जो गधे को पढ़ानी हो इसके दरमियान जौ रख दो। गधे को दिन भर भूखा रखो, शाम को वही किताब इसके सामने कर दो। भूखा गधा किताब के सफ़े उलटता जाएगा और जौ खाता जाएगा। इस तरह 8-10 दिन ये अमल दोहराओ तो गधा इसका आदी हो जाएगा। इसकी खुराक इस किताब के सफ़ों के दरमियान है। अब जिस वक्त भी गधे से किताब पढ़वाने का मुजाहरा करवाना है तो उसे भूखा रखो और किताब के दरमियान जौ भी ना रखो। अब गधा यही समझेगा कि सफ़ों के दरमियान जौ रखे हुए हैं। वो भूखा बेताब सफ़े उलटता चला जाएगा और आखिरी सफ़े तक जब इसे जौ नहीं मिलेंगे तो वो ढेंचो ढेंचो करके ऐलान करेगा कि इसने सारी किताब पढ़ ली है। कहानी नंबर 26। एक कारवां सराय में भटियारे और एक सौदागर का झगड़ा हो रहा था। दोनों में ज़बरदस्त तकरार हो रही थी। बाकी मुसाफिर जो सराय में ठहरे हुए थे उन्होंने आकर पूछा, क्या मामला है? भटियारे ने गुस्से से कहा, देखिए जनाब, ये अजीब शख्स है, खाना खा लिया और कीमत अदा करते हुए से मौत आती है। अब हम मुफ्त खोरों के पेट भरने लगे तो कल को भीख मांगते फिरेंगे। एक मुसाफिर ने सौदागर की तरफ देखा और बोला, जनाब आप खासे माकूल और आसूदा हाल नज़र आते, आखिर आप इस गरीब आदमी के पैसे क्यों नहीं अदा कर देते? क़िबला, मैं तो पैसे देने के लिए तैयार हूँ, बल्कि मैंने तो
اس کے ساتھ یہ بھلائی کی ہے کہ اسے پچھلے کھانے کے پیسے بھی ادا کرنا چاہتا ہوں جو میں اتفاقاً بھول گیا تھا، لیکن یہ کچھ اور ہی حساب بتا رہا ہے، یوں لگتا ہے جیسے سارے مسافروں کے کھانے کی قیمت مجھ سے وصول کرنا چاہتا ہے۔ سوداگر نے اپنا موقف بیان کیا۔ بھلائی کس بات کی ہے؟ بھٹیارے تنگ آ کر بولا، ایک تو پہلے رقم بھی ادا نہیں کی، الٹا مجھ پہ احسان جتاتے ہو، کھانا کھایا ہے تو اس کی قیمت بھی ادا کرو، خواہ مخواہ جھگڑا نہ بڑھاؤ۔ تکرار بڑھی تو کوئی قصبے کے مقدم کو بھی بلا لایا اور اس نے دونوں سے کل واقعہ بیان کرنے کو کہا۔ سوداگر بولا، جناب معاملہ یہ ہے کہ پچھلے سال میں اسی سرائے میں ٹھہرا تھا، میں نے کھانے میں ایک مرغی اور چند انڈے کھائے تھے، مگر جلدی ہی سونے کی وجہ سے میں اس کی قیمت ادا نہ کر سکا اور میں نے سوچا کہ اگلے سال ادا کر دوں گا۔ اب نے اس سے کھانے کا حساب پوچھا ہے تو 1000 دینار مانگتا ہے۔ آپ ہی انصاف سے بتائیے کہ کیا ایک مرغی اور چند انڈوں کی قیمت 1000 دینار ہوتی ہے؟ مقدم نے بھٹیارے سے کہا، کیوں صاحب، آپ اس سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ بھٹیارے نے گلا صاف کیا اور بڑے غصے سے بولا، ابھی تو میں نے بڑی فیاضی سے کام لیا ہے کہ کہیں کوئی گڑبڑ نہ ہو اور میں کسی کے دیندار نہ بنوں۔ اگر آپ ذرا انصاف سے غور فرمائیں کہ ان حضرت نے پچھلے سال بڑے مزے سے ایک مرغی اور 6 انڈے ڈٹ کر کھائے تھے، اب اگر وہ مرغی زندہ ہوتی اور وہی 6 انڈے اس کے نیچے رکھ دیتا تو اس میں سے چوزے نکل آتے، وہ چوزے بڑے ہو کر انڈے دیتے تو میں ان سے چوزے نکلواتا۔ آپ عقل مند ہیں، خود ہی حساب لگا لیں کہ ایک سال میں وہ مرغی اور 6 انڈے 1000 مرغیوں اور چوزوں میں بدل جاتے۔ یہ سارا منافع محض اس وجہ سے میرے ہاتھ سے نکل گیا کہ ان حضرت نے وہ مرغی اور انڈے کھا لیے تھے۔ اب نے اس حساب سے قیمت صرف 1000 دینار لگائی ہے تو انہیں ادا کرتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے اور مجھ سے جھگڑا کرنے پر تل گئے ہیں۔ مقدم بھٹیارے کا دوست تھا، اسی لیے اس نے فیصلہ بھٹیارے کے حق میں دے دیا اور حکم دیا کہ وہ بھٹیارے کو 1000 دینار ادا کرے۔ سوداگر بیچارہ بہت پریشان تھا، اتنی بڑی رقم کہاں سے لائے؟ مسافروں میں ایک شخص بولا، حضرت اگر کوئی مجھے ایک تیز رفتار سواری مہیا کر دے تو میں ابھی بغداد سے قاضی کو لے کر آتا ہوں، پھر وہ فیصلہ کر دے گا، اسے مان لیا جائے۔ باقی مسافروں نے اس کی حمایت کی اور سوداگر بولا، بھائی آپ میرا خچر لے جائیں، یہ بہت تیز رفتار ہے، خدا کے لیے قاضی کو یہاں لے آئیے۔ یہ قصبہ تو اندھیر نگری ہے، میں اتنی رقم اس کو ادا کروں تو کیا خود بھیک مانگ کر اپنے ملک واپس جاؤں؟ خدا آپ کا بھلا کرے، میری مدد کیجیے۔ اس شخص نے خچر لیا اور برق رفتاری سے بغداد کی سمت روانہ ہو گیا۔ شہر چند کوسوں فاصلے پر تھا، جلدی واپس آ گیا اور بولا، قاضی صاحب کچھ مصروف تھے، انہوں نے آدھے گھنٹے تک آنے کا وعدہ کیا ہے، آپ لوگ انتظار کیجیے۔ ایک منٹ گزرنے لگے، لوگ بے چینی سے اس کا راستہ دیکھنے لگے۔ جس طرف سے قاضی صاحب کو آنا تھا آدھا گھنٹہ گزر گیا، پھر 1 گھنٹہ، لوگوں کی بے چینی بڑھی۔ سوداگر کی پریشانی کا ٹھکانہ نہیں تھا، بھٹیارا مونچھوں کو تاؤ دیتا ہوا خوش مارا پھر رہا تھا۔ وقت اور گزرا اور 1.5 گھنٹہ ہو گیا۔ اچانک بغداد کی طرف سے آنے والے راستے پہ ایک ٹوپی نظر آئی، وہ گدڑی میں لپٹا ایک درویش نمودار ہوا، قاضی صاحب آ گئے، قاضی صاحب آ گئے، تشریف لائیے۔ اس مسافر نے خوشی سے نعرہ لگایا۔ لوگ احتراماً کھڑے ہو گئے، انہوں نے حیرت سے اس درویش کو دیکھا جس کا نام بہلول تھا۔ وہ اپنے گدھے سے اترا، اپنا عصا ٹکاتا درمیان میں آ بیٹھا اور بولا، حضرات میں معذرت خواہ ہوں کہ مجھے یہاں پہنچنے میں تاخیر ہو گئی، مجھے اس جھگڑے کی اطلاع مل گئی تھی مگر میں جلدی نہیں آ سکتا تھا۔ دراصل مقدموں کے فیصلے کرنے کے علاوہ کاشتکاری بھی کرتا ہوں۔ آج جب میں آپ کا پیغام ملا تو میں گیہوں کا بیج ابال رہا تھا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ گیہوں کے بیج ابال لیے جائیں تو پیداوار اچھی ہوتی ہے۔ بس وہ بیج ابالتے مجھے اتنی دیر ہو گئی، میں ایک بار پھر آپ سے معافی کا خواستگار ہوں۔ مقدم اور حاضرین حیران ہوئے۔ بھٹیارے نے غصے سے کہا، آپ کیسے قاضی ہیں جو گیہوں کے بیجوں کو ابال کر بوتے ہیں؟ آپ نے مقدمے کا فیصلہ کیا کرنا ہے؟ کیوں نہیں جناب، میں بالکل درست فیصلہ کروں گا انشاءاللہ۔ گیہوں ابالنے پر آپ کو کیوں تعجب ہے؟ آپ کے یہاں تو بھنی ہوئی مرغیاں بھی انڈوں پر بیٹھتی ہیں اور چوزے نکالتی ہیں، تو ابلے ہوئے گیہوں کیوں نہ ہرے ہوں گے؟
लोग चौंक गए। मुक़द्दम भी अपनी जानिबदारी पर शर्मिंदा हुआ और बोला, सुबहान अल्लाह हुजूर, आपने तो बात ही बात में फ़ैसला कर दिया। नहीं, अभी फ़ैसला होना बाकी है, और वो ये कि भटियारे और सौदागर अपने दिल से रंजिश निकाल दें। दोनों गले मिले और भटियारा आइंदा भुनी हुई मुर्गियों की औलाद की कीमत मुसाफिरों से ना वसूल किया करे। शेख साहब बगदाद की गलियों में अपने मुरीदों के हमरा चले जा रहे थे। अचानक उन्होंने मुड़कर कहा, आओ सहरा की जानिब, मुझे वहाँ किसी से मिलना है। मुरीदों को हैरत हुई, लेकिन इसमें उनमें सवाल करने की जुर्रत ना थी। वो खामोशी से इनके अक़्ब में चलने लगे। देखा कि ईंट के सहारे सर रखे एक दरवेश महवे इस्तराहत है। वो अपने आप में इस कदर मगन था कि इसे शेख और इनके मुरीदों के कदमों की चाप भी सुनाई नहीं दी। शेख साहब ने अदब से सलाम किया। हज़रत बहलोल, मेरा सलाम कबूल कीजिए। बहलोल ने निगाह उठाई, सलाम का जवाब दिया और बोला, तुम कौन हो? हुजूर, मैं शेख हूँ। शेख ने अपना तारुफ कराया, मैं शेख हूँ। अच्छा, मैं समझा तुम ही शेख हो। बहलोल ने सवाल किया, जी आप दुरुस्त समझे। शेख ने अदब से कहा, सुना है तुम लोगों को रूहानी तालीम देते हो। बहलोल ने पूछा, जी हाँ, ये नाचीज़ी अपनी सी कोशिश करता है। शेख ने आजिज़ी से जवाब दिया, लोगों को तुम रूहानी तालीम देते हो, क्या तुम्हें खाना खाने का तरीक़ा मालूम है? बहलोल ने पूछा। शेख चौंके, फिर संभल कर बोले, मैं बिस्मिल्लाह कहकर शुरू करता हूँ, अपने सामने से खाता हूँ, छोटे छोटे लुक़मे लेता हूँ, दाएं तरफ मुंह में रखता हूँ, आहिस्तगी से चबाता हूँ, खाने में शरीक लोगों के निवाले नहीं गिनता। खाना खाते हुए बिस्मिल्लाह की हम्द करता हूँ और खाना शुरू करने से पहले और ख़त्म करने के बाद अपने हाथ धोता हूँ। वाह भाई, क्या कहने। बहलोल सर झटक कर उठा और अपना दामन झाड़ कर बोला, तुम तो कलकत के मुर्शिद बने फिरते हो और तुमको अभी तक खाना खाना भी नहीं आया। उसने इतना कहा और आगे बढ़ गया। शेख के मुरीदों को इसका इस तरह कहना बहुत नागवार मालूम हुआ। इनमें से एक ने गुस्से से बोला, पीरो मुर्शिद, ये बहलोल तो बिल्कुल पागल है, आप इसकी बात का ख्याल ना करें। शेख ने सर हिलाया, ये पागल ज़रूर है, मगर हज़ार दानिशमंदों पर भारी है। असल हक़ाइक़ इसी के पास हैं। आओ चलो, इससे हमें बहुत कुछ सीखना है। मुरीद बादल नख्वास्ता शेख के साथ चल पड़े। बहलोल अपनी धुन में मस्त चलता चला। शेख ने इसे ना पुकारा ना रोका, यहाँ तक कि वो एक वीराने में जा बैठा। शेख मोहतात कदमों से इनके पीछे पहुँचे, अपने सलाम किया। बहलोल ने निगाह उठाई, तुम कौन हो? मैं शेख हूँ जो खाना खाना नहीं जानता, उन्होंने एतराफ़ किया। बहलोल ने बेनियाजी से कहा, खाना खाना तो तुमको आता नहीं, क्या बात करनी आती है? जी हाँ, मेरा ख़्याल है कि मैं किसी हद तक बात करनी जानता हूँ। शेख ने झिझक कर जवाब दिया, सुबहान अल्लाह, बताओ तुम किस तरह गुफ्तगू करते हो? बहलोल ने पूछा। मैं एतदाल की हद तक बात करता हूँ, बेमौका और बहुत ज़्यादा नहीं बोलता, सामईन की अक्ल और समझ के मुताबिक गुफ्तगू करता हूँ, दुनिया वालों को अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाता हूँ। मैं इतना नहीं बोलता कि सुनने वाले बेजार हो जाएं। मैं अपनी गुफ्तगू में ज़ाहिरी और बातनी उलूम का बारीकियों का लिहाज भी रखता हूँ। शेख ने कोशिश की कि इस मर्तबा कोई कसर ना रह जाए। अजीब शख्स हो तुम। बहलोल बेजारी से उठ खड़ा हुआ। खाना खाना तो दरकिनार, तुमको तो बात करने की भी तमीज़ नहीं है। उसने अपना दामन झटका और आगे बढ़ गया। मुरीदों को सख्त नागवार गुजरा। उन्होंने घूर कर दूर जाते हुए बहलोल की तरफ देखा और गुस्से से बोले, या शेख, ये दीवाना किस कदर गुस्ताख है, इसको आपके इल्म और मर्तबे का अंदाज़ा नहीं, इसे इसके हाल पर छोड़िए और तशरीफ़ ले चलिए। नहीं, शेख ने कहा, यह दीवाना है और दानाई का ख़जाना अपने पास रखता है, मुझे इसकी हाजत है, आओ मेरे साथ। वो बहलोल के पीछे चल दिए। कुछ दूर बहलोल अपने ख़याल में मगन चलता रहा। फिर इसने मुड़कर देखा और बोला, शेख, तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? ना तुमको खाना खाना आता है, ना गुफ्तगू के आदाब जानते हो, शायद सोने का तौर तरीक़ा भी तुमको नहीं आता होगा। जैसा मुझे आता है मैं आपको बताता हूँ। शेख ने अदब से कहा, बताओ। बहलोल ने ज़मीन पर बैठते हुए कहा। शेख भी बैठ गए और बोले, मैं जब इशा की नमाज़ पढ़कर
اور وظائف سے فارغ ہو جاتا ہوں تو سونے کے کپڑے پہن لیتا ہوں، پھر ان ادب کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دین کے بزرگوں کے طفیل ہم تک پہنچے مخلوض خاطر رکھتا ہوں۔ کمال ہے، بہلول نے کہا، ان حضرت کو تو سونا بھی نہیں آتا۔ اس نے اٹھنا چاہا لیکن شیخ نے دامن پکڑ لیا اور منت کرنے لگے، جناب شیخ بہلول، خدا کے لیے تشریف رکھیے اور مجھے سب تعلیم کیجیے جو میں نہیں جانتا۔ بلا شبہ آپ درست فرماتے ہیں، میں کچھ بھی نہیں جانتا۔ بہلول مسکرایا، شیخ پہلے تم سب جاننے کا دعویٰ کرتے تھے، اسی لیے میں نے تم سے کنارہ کیا، اب تم اپنی ناواقفیت کا اعتراف کر لیا ہے تو تم کو سکھانے میں کوئی حرج نہیں، تو سنو، میں ہمتاً گوش ہوں۔ شیخ نے توجہ سے کہا، تم نے کھانا کھانے کے آداب میں جو کچھ بیان کیا وہ سب فروعات ہیں، جبکہ اصول کی اہمیت مسلم ہے، تو کھانا کھانے کی اصل یہ ہے جو کچھ کھایا جائے وہ حلال اور جائز ہو۔ اگر حرام غذا کو 1000 ادب کے ساتھ بھی کھایا جائے تو وہ بے فائدہ ہے اور دل کی تاریکی کا سبب بنتا ہے۔ بہلول نے بیان کیا، سبحان اللہ، آپ نے میری آنکھیں کھول دی ہیں۔ شیخ نے کہا۔ بہلول نے اپنی بات جاری رکھی، بات کرنے میں سب سے پہلے قلب کی پاکیزگی اور نیت کا درست ہونا ضروری ہے، اور وہ گفتگو خدا کی خوشنودی کے لیے ہونی چاہیے۔ اگر کسی دنیاوی کام کی غرض سے ہوگی تو چاہے کیسے ہی الفاظ چنے جائیں وہ مصیبت ہی مصیبت ہے، اس لیے خاموشی ہی میں عافیت ہے۔ سونے کے بارے میں جو کچھ تم نے بیان کیا وہ بھی فروعات ہیں۔ اس کی اصل یہ ہے کہ سوتے وقت دل میں کسی بھی مسلمان سے بغض، کینہ اور حسد نہ ہو، دل میں دنیا اور مال دنیا کی لالچ نہ ہو، اور سوتے وقت خدا کی یاد دل میں ہو۔ شیخ نے بے ساختہ اٹھ کے بہلول کے ہاتھوں کو بوسہ دیا اور دعائیں دیتے ہوئے رخصت ہوئے۔ ان کے جو مرید بہلول کو دیوانہ اور پاگل سمجھ رہے تھے انہیں اپنے عمل پہ خجالت اور شرمندگی ہوئی، اور انہوں نے نئے سرے سے اپنے قلب کی روشنی میں زندگی کو دیکھنا شروع کر دیا۔ میرے پیارے ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور چینل فاطمہ کا کچن ولاگ مکبینگ کو سبسکرائب کیجئے تاکہ اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملیں۔ شکریہ۔